बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा दुनिया और आखिरत की तमाम कामयाबियों और खुशियों से हमकनार फरमाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में जुमेरात के दिन का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसी तस्बीह लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा हमें दुनिया में भी बहुत ज्यादा फायदे होंगे और जन्नत में हमारा ठिकाना बन जाएगा। आज का अमल, आज का वजीफा सुबहान अल्लाह पर मुनहसिर है और सुबहान अल्लाह कहने की बहुत ज्यादा फजीलत व बरकत हैं और ये अमल पढ़ने से हमें बहुत ज्यादा फायदे भी होंगे और अल्लाह की रहमतें भी हम पर जरूर बरसेंगी और इस अमल की बरकत से रब्बे करीम मांगने वाले को जरूर अता फरमाता है, हाजत रवा की हाजात को पूरा करता है, बेघरों को घर दिए जाते हैं, बेज़रों को जर दिए जाते हैं, बेरिज़्कों को रिज़्क दिया जाता है और बेहदायतों को हदायत दी जाती है। लफ्ज़े सुबहान अल्लाह कहने की बहुत ज्यादा फजीलत और बरकत हैं, जिनमें से चंद अहदीसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको बताती चलूं। हजरत सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम में से कोई शख्स हर रोज 1000 नेकियां कमाने से आजिज है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए लोगों में से एक ने सवाल किया, हम में से कोई आदमी 1000 नेकियां किस तरह कमा सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुबहान अल्लाह रोजाना 100 मर्तबा पढ़ लिया करो और जो शख्स इन कलिमात को 100 मर्तबा पढ़ लेगा इसके लिए 1000 नेकियां लिख दी जाएंगी और इसके 1000 गुनाहों को मुआफ कर दिया जाएगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने छोटे छोटे वज़ाइफ में, छोटे छोटे अल्फाज में इतने ज्यादा फजीलत और बरकत रखी हों, इतने राज पोशीदा रखे हों, तो हमें इन छोटे छोटे कलिमात को जरूर थाम लेना चाहिए और मुकद्दस दिनों में पढ़ने चाहिए। वैसे तो रोजाना अगर पढ़ेंगे तो रोजाना इसके आपको बहुत ज्यादा फायदे होंगे, लेकिन मुकद्दस दिनों में पढ़ा जाएगा तो इसका अजर अजीम 10 गुना बढ़ा दिया जाएगा। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि जुमेरात के दिन भी इस अमल को जरूर पढ़ें और जुमातुल मुबारक के दिन भी जरूर पढ़ें। आम दिनों में भी इस अमल को, इस वजीफे को अपनी रूटीन में शामिल करें, अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। लेकिन रोजाना ना पढ़ सकें तो जुमेरात और जुमातुल मुबारक वाले दिन जरूर पढ़ें और इस वजीफे के फवाइदो फजाइल से मुस्तफीद हों। एक और हदीस में वारिद है कि जिसने एक मर्तबा सुबहान अल्लाह कहा तो उसके लिए खुदा ताला जन्नत में एक दरख्त लगा देता है जिसकी वसत यानी लंबाई इस कदर होगी कि अगर एक अरबी घोड़ा इसके नीचे दौड़ना शुरू कर दे और 1000 सालों तक दौड़ता रहे तब भी इसकी मुसाफत पूरी ना होगी, यानी इस दरख्त की इतनी ज्यादा लंबाई होगी। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जन्नत में हमारे नाम का एक दरख्त लग जाए तो ये भी हम मुसलमानों के लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है, हम मुसलमानों के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत का क्या कहना, सारी जिंदगी गुजर जाती है और लोग 4 या 5 मरले का मकान नहीं बना पाते और अगर बनाते हैं तो बहुत मेहनत करते हैं और अल्लाह पाक आसानियां ही आसानियां पैदा करता है। आसान सा जिक्र करने पर अपने बंदों को अपनी जन्नत में बेहिसाब जमीनों का मालिक बना देता है और बेबहा दरख्त लगा देता है। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा इनके पास से गुजरे जबकि हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु दरख्त लगा रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा क्या कर रहे हो? तो उन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, अपना एक दरख्त लगा रहा हूँ। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, इससे बेहतर पौधे के बारे में तुम्हें ना बता दूं? कहा, जी जरूर बतलाइए। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, तुम रोजाना सुबहान अल्लाह कहा करो, इन कलिमात के बदले तुम्हारे लिए जन्नत में दरख्त लगा दिए जाएंगे। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस हदीस पाक
پاک سے یہ ظاہر ہو گیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ان کلمات کو پڑھنے کی تلقین کی ہے اور بتلا بھی دیا کہ ان کلمات کو پڑھنے سے جنت میں ہمارے لیے درخت بھی لگیں گے، جنت میں ہمارے نام کی زمینیں بھی ہوں گی، مکان بھی ہوں گی۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اپنی آخرت کو بہتر بنانے کے لیے ان کلمات کو آپ ضرور پڑھیں، کیونکہ اللہ رب العزت کی شان شایان بڑی وسیع ہے۔ چھوٹے سے لفظ کو پڑھنے سے رب کریم ہمیں بے بہا عظمتیں عطا فرماتا ہے، تو ہمیں ان عظمتوں سے، اس قیمتی وظیفے سے، اس قیمتی بول سے ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے اور اس انمول اور قیمتی تحفے کو تھام لینا چاہیے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے وظائف پر عمل کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ہماری دنیا بھی بہتر ہوگی اور آخرت بھی بہتر ہوگی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے جمعرات والے دن، پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ کا دل چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنا ہے اور 100 مرتبہ ہی استغفر اللہ یا استغفار کا ورد کرنا ہے۔ اور جب آپ ان کلمات کو بھی پڑھ لیں تو 100 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کا ورد بھی کریں اور آخر میں پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ سارا معاملہ سپرد خدا کریں۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی بہت زیادہ حاجات پوری ہوں گی، دعائیں قبول ہوں گی، کاروبار میں خیر و برکت ہوگی، رزق اور دولت وسیع و کشادہ ہوگا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ضرور پڑھیں اور اللہ رب العزت کی عطائیں اور بران رحمت دونوں ہاتھوں سے سمیٹیں۔ ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام تشریف لے جا رہے تھے۔ تخت میلوں لمبائی، بعض جگہ 40,000 اور بعض جگہ 70,000، اور اس پر کرسیاں لگی ہوئی ہیں اور اس پر جنات اور انسان بیٹھے ہوئے ہیں اور ہواؤں میں تخت اڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک بندہ نیچے تھا اور اس نے اوپر حیرت سے دیکھا اور کہا سبحان اللہ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ تخت کو نیچے اتارو۔ جب تک تخت کو نیچے اتارا تو وہ بندہ پریشان ہو گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا مجھ سے کوئی خطا ہو گئی؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا نہیں، تم سے کوئی خطا نہیں ہوئی، تم نے یہ بول جو بولا ہے یہ بول سدا رہے گا۔ سلیمان بن داؤد کا یہ تخت ختم ہو جائے گا لیکن یہ بول ہمیشہ رہے گا، اور وہ بول ہے سبحان اللہ۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس چھوٹے سے لفظ کو آپ کسی بھی مقصد میں کامیابی کے لیے، کسی بھی حاجت کو پورا کروانے کے لیے یا خواہش کو پورا کروانے کے لیے ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی اور اللہ رب العزت کی رحمتیں آپ پر موسلادھار بارش کی طرح ضرور برسیں گی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ جمعرات کے دن بھی کریں، جمعۃ المبارک کے دن بھی کریں، اور اگر روزانہ کرنا چاہتے ہیں تو سونے پہ سہاگا ہے، آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور اللہ رب العزت سے غیبی مدد کا سوال کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔